बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुलासी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सोशल मीडिया के ऊपर और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के ऊपर भी एक लड़के की गूंज है जिसकी स्टोरी वायरल हो रही है, जिसका नाम है बादल बाबू। बादल बाबू के जो वालिदैन हैं उनकी जानिब से जिस बंदे को पाकिस्तान के अंदर स्पेशल पावर ऑफ अटॉर्नी देकर मुकर्रर किया गया है, यानी बाकायदा वकील उनका मुकर्रर किया गया है, उनका नाम है फयाज रामी साहब। मेरे करीबी दोस्त हैं। मैंने अभी थोड़ी देर पहले उनसे एक तफसील से गुफ्तगू की है कि ये स्टोरी असल में है क्या, यानी बादल बाबू कौन है और वो पाकिस्तान के अंदर कैसे पहुंचा, किस लड़की की खातिर पहुंचा, उन्होंने बॉर्डर क्रॉस कैसे किया, वो कितने महीने उनको हो गए हैं वो पाकिस्तान के अंदर बकरियां चराता रहा, क्या कारोबार करता रहा और उसके बाद फिर पकड़ा कैसे गया, वो लड़की जिसकी वजह से बादल बाबू पाकिस्तान के अंदर पहुंचा वो उसको क्यों नहीं मिली, उन्होंने इनकार क्यों किया, ये सारी तफसील सोशल मीडिया के साथ साथ जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है वो भी आपको बता रहा है। लेकिन कुछ हकायक मैंने अभी अपने दोस्त फयाज रामी साहब से पूछे हैं। उन्होंने बताया है क्योंकि उनके पास पावर ऑफ अटॉर्नी है, उनके वालिदैन की जानिब से उनको मुकर्रर किया गया है, तो वो हकायक और इमन की जो अभी तस्वीर भी जो सोशल मीडिया के ऊपर सर्कुलेट कर रही है वो फयाज रामी साहब के थ्रू ही आती हैं और उसके बाद फिर डिजिटल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उन तस्वीर को दिखा भी रहा है और केस उनका लगा हुआ है। स्टोरी शुरू होती है इंडिया से। बादल बाबू एक लड़का जिसका इंडिया से ताल्लुक है, उत्तर प्रदेश और अलीगढ़ से इनका ताल्लुक है, गरीब खानदान से इनका ताल्लुक है। ये अपने वालिदैन को ये कहता है कि मैं दुबई चला जाता हूँ, वहीं जाकर दर्जी की नौकरी करूंगा, यानी टेलर की जो नौकरी है वो करूंगा और उसके बाद फिर पैसे पूसे कमा के अपने घर को भेजूंगा, जिस तरह हमारे यहाँ एक होता है मिडिल क्लास के अंदर या फिर गरीब फैमिली के अंदर। तो उनके वालिदैन ने कहा ठीक है, बिल्कुल आप चले जाएं, अगर ये आप जाना चाहते हैं तो अच्छी बात है, आप कमा कर घर को भेजेंगे तो हम खुशहाल हो जाएंगे। बादल बाबू 15 अक्टूबर को इंडिया से चलता है, लेकिन दुबई के बजाय वो पाकिस्तान की जानिब आ जाता है। पाकिस्तान को वो 15 अक्टूबर को पाकिस्तान के अंदर पहुंच जाता है। अभी इससे कतई नजर कि वो पाकिस्तान के अंदर कैसे पहुंचता है, लेकिन 15 दिन तक उनका अपने घर वालों के साथ बादल बाबू का कोई राब्ता नहीं हुआ। इवन कि इन्हीं दिनों उन्होंने हुकूमत वक्त से, यानी जो इस वक्त इंडिया की हुकूमत है, उनसे उन्होंने राब्ता किया और ये कहा कि हमारा लड़का जिसका शीशे नाम है वो दुबई जा रहा था, उनका 15 दिन पहले यहाँ से ट्रेवल हुआ था, अभी तक उसका कोई नहीं पता कि वो कहाँ पे है। उस पर एम्बेसी से ज़ाहिर सी बात है जो मुतलका लोग होंगे उन्होंने राब्ता किया होगा। बहरहाल जो बादल बाबू है वो दुबई की बजाय वो तो पाकिस्तान पहुंच चुका था और वो पाकिस्तान के किसी और शहर में पहुंचता पहुंचता बिल आखिर उसकी लड़की जिसके साथ उसकी दोस्ती थी उसका नाम था सना। मंडी बहाउद्दीन से उस लड़की का ताल्लुक था। फेसबुक के थ्रू इन दोनों की आपस में ताल्लुकदारी हुई, दोस्ती हुई और उसके बाद फिर मुसलसल ये सना के साथ फेसबुक के साथ राब्ते में भी रहा, उसके बाद फिर व्हाट्सएप में भी उनके साथ राब्ते में भी रहा, बातचीत करते रहे। दोनों के दरमियान ये डन हुआ कि हम शादी कर लेते हैं और ये बादल बाबू ने कहा कि मैं पाकिस्तान के अंदर आकर जो मुस्लिम मजहब है उसको कबूल कर लूंगा और फिर मैं आपसे शादी कर लूंगा। ये सना के साथ उनकी डन हुई थी। ना सिर्फ सना के साथ उसकी बात ये तय पाई थी, बल्कि सना की वालदा यानी जो बादल बाबू की सास बननी थी, उन्होंने भी यही कहा था बादल बाबू को कि आप पाकिस्तान के अंदर आ जाएं, आप मेरे दामाद होंगे, मैं आपको अपनी बेटी दे दूंगी। तो इन तमाम तर दावों के बावजूद इन सारी चीजें जो फोन कॉल के ऊपर व्हाट्सएप मैसेजेस के ऊपर होती रहीं, इन तमाम तर चीजों को देखते हुए बादल बाबू पाकिस्तान के अंदर पहुंचा। जो ही वो पाकिस्तान के अंदर पहुंचा और जब वो मंडी बहाउद्दीन में पहुंचा तो सना और उनकी वालदा ने इनकार कर दिया कि सना ने कहा कि मैं आपसे शादी नहीं करना चाहती और उनकी वालदा ने यह कहा कि मैं आपकी बेटी आपको नहीं देना चाहती। अब इससे पीछे मुहर्रिकात क्या है? हो सकता है कि इन दोनों ने यानी माँ और बेटी ने एक खेल रचाया हो, पैसे का लालच हो कि हमने कोई चीज बटोरनी है या इस किस्म के कोई मामला तय करने हो, लेकिन बहरहाल इन्होंने वाज़े तौर पर इनकार कर दिया कि हमने ऐसा नहीं करना। अब बादल बाबू बेचारा मजबूर था, वो पाकिस्तान के अंदर भी पहुंच चुका था, अब उसका कोई ठिकाना भी और नहीं था। तो मंडी बहाउद्दीन में एक बंदा है जिसका नाम है हाजी असगर खान पठान। ये उनके डेरे के ऊपर गया क्योंकि वो एक मालदार बंदा है, उसकी बकरियां भी हैं। तो इन्होंने ये कहा कि मैं बकरियां आपकी चराना चाहता हूं,
تو اس کے عوض آپ مجھے کچھ دیجئے گا، اور ساتھ یہ بھی کہا کہ فلاں گاؤں میں میری والدہ رہتی ہے، آپ ان سے جا کر پوچھ لیں۔ یعنی ثنا کی جو والدہ تھی اس کو اپنی والدہ بتا کر یہ کہا کہ میری والدہ وہاں پہ رہتی ہے، آپ ان سے پوچھ لیں، میں کچھ کام کرنا چاہتا ہوں، آپ مجھے اپنے ڈیرے کے اوپر رکھ دیں، میں آپ کی بکریاں چراؤں گا۔ تو حاجی اصغر نے ان کو اپنے ڈیرے کے اوپر رکھ لیا، وہ بکریاں چراتا رہا، تقریباً 2 سے 1.5 ماہ تک وہ حاجی اصغر کی بکریاں بھی چراتا رہا، ان کے ڈیرے کے اوپر رہتا رہا، کھاتا پیتا بھی وہیں پہ رہا۔ لیکن ان تمام دنوں کے دوران ان کا رابطہ ثنا کے ساتھ رہا، اور ثنا کے ساتھ مسلسل رابطے میں رہا، اور اپنے اس بات کے اوپر اصرار کرتا رہا کہ میں انڈیا سے آیا ہوں، آپ نے مجھے بلایا تھا، اب میں آ گیا ہوں، تو لہٰذا آپ میرے سے جو آپ نے وعدہ کیا تھا شادی کا وہ میرے ساتھ کریں۔ ثنا کی والدہ کو بھی یہ التجا کرتا رہا، وہ بار بار اس چیز کو ڈینے کرتے رہے، اور بالآخر انہوں نے شکایت لگانا شروع کر دی علاقے کے لوگوں سے کہ یہ لڑکا جو ہے یہ ہمارے تنگ کر رہا ہے۔ ثنا کی والدہ نے صرف یہ کہا، نہ صرف ہمیں تنگ کر رہا ہے بلکہ انہوں نے کہا کہ باقاعدہ طور پر ہماری بیٹی ثنا کو یہ تنگ کرتا ہے، میسج کرتا ہے۔ تو اس کے بعد پھر بات آہستہ آہستہ بڑھی، اور جب حاجی اصغر جس کے ڈیرے کے اوپر یہ بادل بابو کام کرتا تھا ان تک جب پہنچی، تو انہوں نے جب معاملے کو انویسٹیگیٹ کیا تو پھر معاملہ تھوڑا سا کھل کر سامنے آیا۔ تو پھر بادل بابو نے سب کچھ بتایا کہ میرا تعلق پاکستان سے نہیں ہے، بلکہ میں انڈیا سے، اتر پردیش سے، علی گڑھ سے یہاں آیا ہوں، اور اللیگلی طور پر، غیر قانونی طور پر، کوئی ان کے پاس پاسپورٹ، شناختی کارڈ کچھ بھی نہیں تھا، وہ وہاں سے پاکستان کے اندر پہنچا ہے۔ اب کیونکہ انہوں نے مجھے وعدہ کیا تھا، اس وعدے کی بنیاد کے اوپر میں یہاں پہ پہنچا تھا، اب اس کے بعد پھر میرا یہاں پہ کوئی سہارا نہیں تھا، میں یہاں پہ رہا، آپ کی بکریاں چراتا رہا، لیکن ان کا ابھی جو ساری چیٹ ہے یا ساری تفصیل ہے وہ میرے پاس موجود ہے، انہوں نے میرے ساتھ یہ سارے وعدے کیے تھے۔ تو حاجی اصغر صاحب کو ان تمام تر معاملات کی سمجھ تو آ گئی کہ معاملہ اصل میں ہے کیا، لیکن ظاہر سی بات ہے ایک بندہ دوسرے ملک کا رہائشی ہے، وہ غیر قانونی طور پر پاکستان کے اندر یا کسی کے ڈیرے کے اوپر رہ رہا تھا، تو یقیناً پولیس کو اطلاع دینا مقصود تھا۔ تو حاجی صاحب نے پولیس کو اطلاع دی، پولیس موقع کے اوپر پہنچی، بادل بابو کو گرفتار کیا، گرفتار کرنے کے بعد ان سے پوچھا کہ کوئی آئی ڈی کارڈ، کوئی آپ سے پاسپورٹ، کچھ بھی کوئی چیز ان سے برآمد نہیں ہوئی، کیونکہ موصوف اللیگلی طور پر پاکستان کے اندر پہنچے تھے۔ اس کے بعد پھر پولیس نے عدالت کے اندر پیش کیا، عدالت نے جوڈیشل ریمانڈ کے اوپر 14 روز کے لیے بادل بابو کو اپنے پاس رکھ لیا۔ اب اس کی وکالت یعنی بادل بابو کے والدین کی جانب سے جو پاور آف اٹارنی ہے وہ فیاض رحمی صاحب کے پاس موجود ہے، وہ اس کیس کا یعنی لڑ بھی رہے ہیں اور میڈیا کے اوپر ڈیفینڈ بھی کر رہے ہیں۔ یعنی غلطی سے ان کے والدین نے بھی یہی کہا ہے کہ غلطی سے ہمارا بیٹا پاکستان کے اندر چلا گیا ہے، ان کو واپس کیا جائے۔ اب ظاہر سی بات ہے قانونی طریقے سے ڈیپورٹ ان کو کیا جائے گا، پر فیاض رحمی صاحب اس کیس کو لڑ رہے ہیں۔ یعنی یہ ہے اصل بادل بابو کی کہانی جو سوشل میڈیا اور الیکٹرونک میڈیا کے اوپر ڈسکس کی جا رہی ہے۔ اس کیس کے اندر میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ صرف بادل بابو جو ہے وہ اس میں قصوروار نہیں ہے، اس میں زیادہ قصور جو ہے اس خاتون کا ہے، اس کی ماں کا ہے، اور اس ماں کی اس بیٹی ثنا کا ہے، جس نے دوستی کی پینگیں رچائی اور اس کے بعد پھر ان کو بلایا، اور بلا کر پھر اس کے بعد جب اس نے یہ کہا کہ میں مذہب بھی چھوڑ دوں گا، میں سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہوں، ان کو بلا کر ان کے ساتھ دھوکہ کیا گیا۔ یہ بات بالکل درست ہے، تو سزا بالکل جو یعنی آئین و قانون کے مطابق بنتی ہے بادل بابو کی، یا پھر ان کو ڈیپورٹ کیا جا سکتا ہے تو کیا جا سکے، لیکن ان خواتین کے بارے میں بھی اگر آئین و قانون یا پھر کچھ کہتا ہے تو وہ بھی ضرور کیا جائے۔ پر اس حوالے سے مزید جو اپڈیٹ میرے تک پہنچتی ہے بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔